अच्छा ये बताओ कि ये तुमने काम क्यों किया है? अस्सलाम वालेकुम। हाँ, ये सर मैंने इसलिए किया है कि ये लोगों को गुमराह कर रहा था इमरान खान, और मुझसे ये चीज़ देखी नहीं गई, और मैंने इसको मार दिया। मारने की कोशिश की, पूरी मारने की कोशिश की कि मैं इसको मारूं, सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को, और किसी को नहीं। मैं ये तुमने किसी- क्यों ये सोचा ये काम? मैंने सोचा उधर अजान हो रही है, उधर डेक लगा के शोर कर नहीं, ये तुमने अचानक- को सोच के मेरे जमीर में ये चीज़ अच्छा नहीं माना। अचानक फैसले किए या पहले? अचानक फैसला किया, दिन से, सुबह से, जिस दिन का ये लाहौर से चला है उस दिन से मैंने ये साजिश ये सोची। जिस दिन से लाहौर से हाँ चले? जी, कि मैंने इसको छोड़ना नहीं, तुम्हारे पीछे कौन है जिसने ये सारा? मेरे पीछे कोई नहीं है, मैं अल्हम्दुलिल्लाह के तुम्हारे साथ कितने लोग थे? कोई भी नहीं है, अकेला। जब तुम घर से आए हो तो कौन था तुम्हारे साथ? अकेला था, बाइक अपनी पे आया हूँ, अपनी बाइक ले। बाइक कहाँ है तुम्हारी? बाइक मैंने मामू की दुकान पे खड़ी कर दी थी। मामू की दुकान पे खड़ी कर दी, शॉप पे। मामू तुम्हारा क्या करते हैं? वो मोटरसाइकिल की दुकान है, शोरूम है। ठीक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं दुआगो हूं कि अल्लाह ताला इमरान खान साहब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और उनको जल्द से जल्द सेहतियाब करे और पाकिस्तान को किसी भी बड़े सानहे से महफूज रखे। आमीन सुमा आमीन। उसके अलावा इस हादसे में जितने लोग ज़ख्मी हुए हैं, अल्लाह ताला से दुआ है कि वो भी जल्द से जल्द सेहतियाब हों। वीडियो के इब्तदा में आपने उस मुबैना हमला आवर की वीडियो देखी जिसमें वो ख़ुद तस्लीम कर रहा है कि उसने हमला सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान साहब को कत्ल करने की नीयत से किया, और उसका ये भी कहना है कि वो लाहौर से चलता है और सिर्फ इस ताक में था कि वो कैसे हमला करे, और आज उसको ये मौका मिला और उसने अपनी कार्रवाई डालने की कोशिश की। लेकिन खुशकिस्मती कह लीजिए कि अल्लाह ताला ने इमरान खान साहब को महफूज रखा और पाकिस्तान को एक बड़े कौमी साहने से बचा लिया। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें किसी भी ऐसे सानहे से महफूज रखे। इस शख्स का ये कहना है कि जी मेरे पीछे कोई नहीं है और मैं तनहा इस काम में निकला हूँ, और क्योंकि मैं समझता हूँ कि खान साहब लोगों को गुमराह कर रहे हैं। कैसा कोई भोंडा किस्म का इस शख्स का ये वीडियो स्टेटमेंट है, और मैं अभी ये हैरान हूँ कि अभी पुलिस ने इसको अरेस्ट किया है और फौरी तौर पर इसकी वीडियो स्टेटमेंट भी सामने आ गई। अब कहा यह जा रहा है कि जब ये हमला आवर वहाँ पर पहुँचा तो इसके पास जो पिस्टल थी इसने फायर किया, तो उसके पीछे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बहादुर नौजवान था जिसने अपनी जान पर खेलकर इस हमले को नाकाम बना दिया। अब ये जो शख्स है जो मुबैना तौर पे इस हमले का जो मरकज़ी किरदार है, ये कहता है कि जी मैंने फायरिंग की, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वहाँ पर रहनुमा मौजूद हैं वो सवालात उठा रहे हैं, और उनका ये कहना है कि जनाब सिर्फ ये नहीं, क्योंकि ये कुछ टैक्टिक्स भी लग सकते हैं, क्योंकि ब्रस्ट मारा गया है, इसके पास तो वो जो ऑटोमेटिक वेपन वो मिला ही नहीं। तो अब ये जाहिर है हुकूमत पाकिस्तान, हमारे जो सिक्योरिटी इदारे हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इस वाक़े की तह तक पहुँचे और सिर्फ इस स्टेटमेंट की हद तक अपने आप को महदूद ना कर लें, ताकि इस किस्म के वाक़े को रोका जा सके। क्योंकि पहले हमारे सामने एक 2007 का सानिया मौजूद है जिसमें मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को रावलपिंडी में शहीद कर दिया गया था, जिसके बाद वो जो खला है आज तक पुर नहीं हो सका, बल्कि पाकिस्तान को उस वक्त शदीद अदम इस्तेहकाम का सामना करना पड़ा और पाकिस्तान को उसका खासा नुकसान भी हुआ, मुआशी तौर पे भी नुकसान हुआ और दीगर भी जो सूरत हाल थी, आपको पता है इमलाक जो हमारी वहाँ पे नुकसान पहुँचा। तो अब पाकिस्तान ऐसे किसी सानहे का मुतामिल नहीं हो सकता। शहबाज शरीफ साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है मनसूख की है, मैं ये उनका एक अच्छा इकदाम है, लेकिन अब उनके ऊपर ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन गई है कि इस वाक़े के किरदारों को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। अच्छा जनाब, वो कहते हैं ना, जब इस तरह का वाक़या हो जाए तो इंसान जो है वो अपना आप भूल जाता है, इंसान को अपनी वो होता है कि मैं किस साने। लेकिन खान साहब ने जिस तरह वो, हालांकि वो ज़ख्मी थे, वो बाहर निकले, और मेरे लिए वाकई वो हैरान को उनका इकदाम था। वो बाहर निकले और उन्होंने अपने कारकुनों को यूं हाथ हिलाया, और ये वाक़या ही ये ज़ाहिर करता है कि वो वाकई उन्होंने बहादुरी के साथ इस पूरे वाक़े को, इस सानहे को वहाँ पर जो है फेस किया है। लेकिन इस पूरी वारदात में जो सूरत हाल, अब खुल के दो चार चीज़ें आ गई हैं। मैं आपको नाज़रीन एक 2018 में वापस ले चलता हूँ, मुझे आज भी याद है, बल्कि 2017 में, आज से 5 साल पहले की बात है, जब
آج سے 5 سال پہلے کی بات ہے, میں آپ کو 2017 میں واپس لے چلتا ہوں, جب میاں نواز شریف صاحب نے فیصلہ کیا کہ وہ اسلام آباد سے براستہ جی ٹی روڈ لاہور جائیں گے. اس وقت وفاق میں ان کی حکومت تھی, پنجاب میں ان کی حکومت تھی, شہباز شریف صاحب سی ایم پنجاب تھے اور اوپر فیڈرل بھی ان کے پاس حکومت تھی. اب اس میں سیکیورٹی کے کوئی مسائل نہیں تھے, لیکن اس وقت ایک ٹویٹ آیا تھا, اس وقت ایک دورانی صاحبہ نے کیا تھا اور کہا تھا کہ بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کو وقت ڈال کے رکھ دیا ہے. وہ کیا تھا؟ وہ کہا جا رہا تھا کہ اتنی زیادہ سیکیورٹی دینی پڑ رہی ہے کہ خدا نخواستہ کوئی واقعہ ہو جائے, کوئی سانحہ ہو جائے تو کہا جائے گا کہ چھوٹا بھائی بڑے بھائی کو سیکیورٹی نہیں دے سکا. لیکن ہم وٹنس ہیں اس وقت کے کہ جب میاں صاحب اسلام آباد سے روانہ ہوئے اور لاہور تک گئے, یقین کیجئے اتنی زیادہ سیکیورٹی تھی, اتنی زیادہ اس کو فول پروف بنایا گیا تھا کہ کوئی چڑیا بھی ان کے قریب پر نہیں مار سکتی تھی. تو یہ شہباز شریف صاحب نے وہاں پر انتظامات کیے. لیکن آج پنجاب میں عمران خان صاحب کی اپنی حکومت ہے, چودھری پرویز الہی صاحب ان کے اتحادی ہیں اور ان کی ہی سیٹوں پر کی وجہ سے وہ آج پنجاب کے وزارت اعلیٰ پہ کی اس کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں. اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جن کی بدولت سی ایم پنجاب چودھری پرویز الہی صاحب بنے, انہیں عمران خان صاحب کی سیکیورٹی کو اتنا فول پروف بنانا چاہیے تھا کہ کوئی چڑیا بھی قریب سے پر نہ مار سکتی. اس لانگ مارچ کے شرکا کی حفاظت کو یقینی بنانا پنجاب حکومت کی ذمہ داری تھی, جو کہ آج پنجاب حکومت مکمل طور پہ ناکام دکھائی دی ہے اور اپنے ہی لیڈر کو, اپنے ہی قائد کو وہ سیکیورٹی نہیں دے سکی جو میاں نواز شریف کو میاں شہباز شریف نے 2017 میں دی تھی. اور وہ خیریت سے وہاں پر پہنچے لاہور میں اور انہوں نے جا کے اپنا لانگ مارچ جو ہے وہ اس ٹائم اختتام پذیر کیا. تو آج صورتحال بڑی مختلف ہے کہ مجھے تو بڑا دکھ ہو رہا ہے, افسوس ہو رہا ہے کہ چودھری صاحب آپ سے کسی صورت امید نہیں تھی. آپ اس سیاست کے پرانے کھلاڑی ہیں, تجربہ کار ہیں, پہلے سی ایم پنجاب بھی رہ چکے ہیں, تو آپ نے ایسا سیکیورٹی پلان کیوں نہ بنایا کہ ایک قاتل جو ہے اسلحہ لہراتا ہوا اس شرکا کے اندر کیسے پہنچ گیا, اتنا قریب کہ خان صاحب کی گاڑی تک پہنچ گیا. یہ بڑا ہی ایک افسوسناک واقعہ ہے. تو چودھری صاحب اور ہر صورت اس پورے معاملے کو آپ کو چاہیے کہ جو آپ کی سیکیورٹی وہاں پہ تعینات تھی اس کو بھی آپ انویسٹیگیٹ کریں کہ آخر یہ سارا معاملہ ہوا اور کیسے ہوا. تو اللہ تعالیٰ سے بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عمران خان صاحب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور یہ جو سانحات ہیں اس کا پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا. لیکن یہ وزیر آباد میں اللہ والا جو چوک ہے وہاں پر یہ واقعہ پیش آیا, اور جس وقت یہ واقعہ پیش آیا پہلے ظاہر ہے اطلاعات ہمارے پاس آئیں کہ وہاں پر فائرنگ کی اطلاعات ہیں, پھر یہ بھی آیا کہ کچھ لوگ زخمی ہیں. جب فیصل جاوید صاحب کی میں نے تصویر دیکھی تو میں تو ہل کے رہ گیا, اور میں نے دل ہی دل میں دعا مانگنا شروع کر دی کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو کسی بڑے سانے سے محفوظ رکھیں, کیونکہ یہ سیاست جو ہے بہت ہی بے رحم کھیل ہے, اس میں کچھ پتہ نہیں چلتا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو لوگ سیاست, ظاہر ہے سیاستدان ہے, سیاست کرنا ان کا حق ہے, اور ایک دوسرے کو سیاست کے میدان میں ہرانا بھی ایک دوسرے کا رائٹ بنتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ سے بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے, اور یہ جو قاتل مبینہ طور پہ پکڑا گیا ہے, جو مبینہ قاتل ہے, جو مبینہ حملہ آور ہے, اس کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے. جس طرح گزشتہ الیکشن میں گولی مار دی گئی تھی ان کو احسن اقبال صاحب کو, اور وہاں پہ تو وہ مذہبی معاملہ آ گیا تھا, اس میں کہا جی اس نے یہ کر دیا وہ کر دیا. اب اس جناب نے کہا جی لوگوں کو گمراہ کر رہے تھے. بھائی آپ کون ہوتے ہیں اس طرح کا, اپنی ہی عدالت لگائی, اپنا ہی ثبوت اکٹھا کیا, اپنے ہی سزا پہ امپلیمنٹیشن کر دی, تو ایسے شخص کو, ایسے افراد کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. ناظرین یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.